अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आप लोगों ने सोशल मीडिया पर एक शादी की धूम तो बहुत ज़्यादा सुन ली होगी और आपको पता है कि इस वक्त जाती उम्राह के अंदर एक शादी चल रही है और लोग जो हैं बहुत सारे सवालात पूछ रहे थे कि ये शादी किसकी है, ये दूल्हा कौन है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने सर पे कुल्ला बांध कर उस शादी को अटेंड किया है। ये उनका पोता है या नवासा है या कौन है या क्या है। और इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा के बारे में तो आपको पता ही है कि हमेशा से लोग उनके कीमती जूते, मलबूसात और उनकी ज्वेलरी के बारे में डिस्कशंस करते हैं। अब की बार मरियम नवाज के महंगे तरीन कपड़ों और जूतों के चर्चे फिर से हैं। लोग फिर से उनके ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि इतने महंगे जूते पहनकर उन्होंने शादी अटेंड की है। तो चलिए इस पूरी शादी का अहवाल, इसके अखराजात और इसमें पहने गए महंगे तरीन मलबूसात और ये कि शादी किसकी है, तमाम तफसीलात से आपको आगाह करती हूँ। तो शुरू करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो शादी की तकरीबात इस वक्त जाती उम्रा में चल रही हैं, ये दरअसल हुसैन नवाज के जो बेटे हैं, यानी नवाज शरीफ के जो बेटे हैं हुसैन नवाज, आगे से उनके बेटे हैं जनाब, उनकी तकरीबात का आगाज़ है। और आपको बताऊं कि बुध को दरअसल ये लास्ट वीक जो है शादी की तकरीबात शुरू हुई थी और शादी खाना आबादी वाला जो कार्ड है वो सबको मिला है। 27 दिसंबर को ये शादी शुरू हुई थी और लाहौर के अंदर जो है वो वलीमा रखा गया था। और आपको बता दूं कि बुध को नवाज शरीफ के ये जो पोते हैं, इनका नाम यानी कि जो दूल्हा हैं, इनका नाम है जी जैद हुसैन नवाज। आपको ये बताती चलूं कि जैद हुसैन नवाज आज से कुछ अर्सा पहले भी बहुत ज़्यादा वायरल हो गए थे सोशल मीडिया पर। आपको शायद याद नहीं होगा लेकिन मैं आपको याद दिला देती हूँ कि वो वायरल हुए थे इस तरह से कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ये पोते हैं, ये माशाल्लाह से हाफिज़ कुरान हैं और इनकी तिलावत की बहुत सारी वीडियोस आपने सोशल मीडिया पर देखी होंगी। आपको बताऊं कि नवाज शरीफ के ये जो पोते हैं जैद हुसैन नवाज, इनकी जो रस्म हिना और निकाह की तकरीबात हैं ये जाती उम्राह के अंदर रखी गई थी और बाकायदा तौर पे पूरा जाती उम्राह जो है वो बहुत ज़्यादा सजा हुआ था। बिल्कुल बरकी कुमकुमों से इसको सजाया गया था। लेकिन नवाज शरीफ की जितनी भी तस्वीरें आई हैं उसमें वो बहुत ज़्यादा खुश दिखाई नहीं दे रहे। अब ये मेरा कहने का हरगिज़ मतलब नहीं है कि वो अपने पोते की शादी पे जो है वो खुश नहीं है। दरअसल वो अपने उन तमाम प्यारे रिश्तों और चेहरों को मुझे लगता है कि मिस कर रहे थे, कि उनको लग रहा था कि अगर वो भी आज यहाँ पर होते, खासतौर पे उनकी वालदा और उनकी मिसेज। बहरहाल आपको बताऊं कि ये जो निकाह की तकरीब हुई है इसमें बाकायदा 500 लोगों को, जबकि वलीमे में तकरीबन 700 से 1000 लोगों को जो है वो बुलाया गया है। कहा यह जा रहा है कि 700 लोगों को इनविटेशन भेजा गया था, लेकिन उसमें जो लोगों की आमद हुई है वो तकरीबन 700 के करीब हुई है। शादी की तकरीबात में जो मेहमान आए हैं उनके बारे में बात करते हैं। शादी की तकरीबात में जो मेहमान आए हैं वो आए हैं जी अमेरिका से, बरतानिया से, सऊदी अरब से, कतर से। इसके अलावा अरब इमारात यानी यूएई से और भारत से भी मेहमान जो हैं वो इस शादी में आए हैं। आप लोग जानते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के जो वालिद मोहतरम हैं उनका ताल्लुक जो है वो भारत से था और आज भी भारत के अंदर वो गांव मौजूद है जहां पर आज भी वो भारत का हिस्सा होने के बावजूद वहां पर सड़कें और तामीराती काम जो हैं वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने करवाए हुए हैं। और बीबीसी के ऊपर बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ के उस आबाई गांव के बारे में जो लोग हैं वो आज भी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को इतना प्रेज करते हैं, क्योंकि वहां पर जितने भी लोगों में राशन तकसीम करना, उनकी मदद करना, वहां पर उस गांव के अंदर जो है वो सड़कें तामीर करना, ये सब काम नवाज शरीफ ने करवाए हुए हैं। शादी में शिरकत के लिए आपको बता दूं कि हुसैन नवाज उस शादी में मौजूद है, उनकी फैमिली वहां पर मौजूद है, उनकी बहन आसमा नवाज भी पाकिस्तान पहुंची हुई है। मेहमानों के लिए सिक्योरिटी का इंतजाम जो है वो पंजाब पुलिस के हवाले है। रायविंड में जाती उम्रा जाने वाले तमाम रास्तों की आराइश का काम जो है वो बाकायदा तौर पे किया गया है। सड़क के अतराफ में दरख्तों तक को सजाया गया है, लाइट्स लगाई गई हैं, जगह जगह पौधे और गमले तक वहां पर जो है वो टिमटिमा रहे हैं, चमचमा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कि मरियम नवाज जो हैं उन्होंने जो महंगा तरीन जोड़ा पहना है उसके इतने चर्चे क्यों हैं। चलिए जी आपको बता दूं कि मरियम नवाज के भतीजे का निकाह है। मरियम नवाज ने बेसिकली जो ड्रेस पहना है रेड कलर का, ये एक भारतीय डिजाइनर है जिसका पहले भी वो ड्रेसेस पहन चुकी हैं अपने बेटे की शादी पे। ये जो डिजाइनर हैं जी, ये भारत के टॉप क्लास डिजाइनर्स में से इनका शुमार होता है और महंगे तरीन डिजाइनर्स में इनका शुमार होता है। इनका नाम है जी सब्यासाची। ये भारतीय डिजाइनर का जोड़ा जो है वो दरअसल इसलिए मरकज़ निगाह रहा क्योंकि ये ड्रेस बहुत ही महंगा है। आपको बता दूं कि हाल ही में अपने भतीजे जैद हुसैन की निकाह पर मरियम नवाज जो है वो तवज्जो का मरकज़ बनी और
نواز شریف کے جو پوتے ہیں ان کا حال ہی میں جب نکاح کی تقریب ہوئی تو سوشل میڈیا پر جو سب سے زیادہ چرچے ہوئے وہ مریم نواز کے ڈریس کے ہوئے. نکاح کی تقریب کی مناسبت سے پہنا گیا مریم نواز کا جو خوبصورت جوڑا ہے وہ سرخ اور سنہرے امتزاج کا بنا ہوا جوڑا تھا، اور بھارتی ڈیزائنر سابیہ ساچی کا یہ ڈیزائن کردہ جوڑا تھا. اور جوڑا جو ہے وہ سابیہ ساچی کی نومبر میں کی جانے والی کلیکشن ہیریٹیج برائیڈل سے تھی. یعنی کہ نومبر میں سابیہ ساچی اس ڈیزائنر نے اپنی کلیکشن کو لانچ کیا تھا اور مریم نواز نے اس کو پرچیز کیا تھا. اب آپ کو بتا دوں کہ سابیہ ساچی جو ہے اس سے جتنے بھی ہمارے پاکستانی میڈیا کے لوگ ہیں انہوں نے جب رابطہ کیا تو معلوم ہوا کہ سرخ رنگ کے جوڑے کی قیمت جو ہے وہ 4,95,000 بھارتی روپے ہے. یعنی کہ پاکستانی روپیز میں اگر آپ کریں تو یہ تقریباً 10 لاکھ سے اوپر کا جوڑا بنتا ہے. اور یہ جو کرتا ہے یہ سلک اور دوپٹہ اور تلے کی باریک جالی سے تیار کیا گیا ہے. آپ کو بتا دوں حسین نواز کے بیٹے اور مریم نواز کے بھتیجے زید حسین کا نکاح جو ہے وہ 25 دسمبر کو ہوا تھا، اور اس میں جو ہے وہ نواز شریف کے قریبی دوست شیخ حبیب الرحمان کی صاحبزادی ہیں ایمن حبیب، ان سے بیسیکلی ان کی شادی کروائی گئی ہے. اور جاتی عمرہ میں منعقد ہونے والی نکاح کی جو رسم حنا ہے اس کی تقریب میں تقریباً میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 500 سے زائد لوگ جو ہیں وہ مدعو تھے. یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو میاں محمد نواز شریف کے یہ پوتے ہیں ماشاءاللہ سے، میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ یہ حافظ قرآن ہے. اور جب تمام لوگ تقریب میں شامل ہوئے تو تقریب کا جو باقاعدہ آغاز ہے وہ تلاوت قرآن پاک سے ہوا. تقریب کے مختلف تصاویر اور ویڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، جس میں زید نواز کی خوبصورت آواز میں تلاوت قرآن پاک جو ہے اس کی ویڈیو کو بھی شامل کیا گیا ہے. ویڈیو کو پی ایم ایل این کے آفیشیل انسٹاگرام پیج سے بھی شیئر کیا گیا، جس میں زید نواز کو نکاح خاں کے ساتھ سٹیج پر بیٹھ کر تلاوت قرآن کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. اور ویڈیو پر پارٹی کے جو حامی ہیں ان سمیت سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے زید نواز کی تعریف بھی کافی زیادہ کی جا رہی ہے کہ انہوں نے اپنے نکاح کی جو مبارکباد دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا ان کو جو ہے وہ اظہار بھی کیا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو شادی ہے اس کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کہ یہاں پر ڈانس اور آج کل جو دھوم دھڑکے اور سٹیج اور یہ سب کچھ ہے اس کے برعکس دلہا جو ہے وہ خود قاری صاحب کے ساتھ بیٹھ کر تلاوت قرآن پاک کر رہا ہے. اور تقریب کا آغاز بھی اس نے اس طریقے سے کیا ہے جو کہ انتہائی خوشی کی بات ہے. آپ کو بتا دوں کہ زید حسین نواز کا نکاح جو ہے نواز شریف کے قریبی دوست میں آپ کو بتا چکی ہوں حبیب الرحمان کی صاحبزادی ایمن حبیب سے ہوا ہے. اور جاتی عمرہ میں یہ تمام فنکشنز ہوئے ہیں. زید حسین کی جو رسم حنا کی تقریب ہے اس میں معروف گلوکار جو ہیں راحت فتح علی خان ان کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا، اور انہوں نے اپنی پرفارمنس سے تمام مہمانوں کو محظوظ کیا، جبکہ مہمانوں کی جو توازو ہے وہ روایتی کھانوں سے کی گئی. اور اب کی بار آپ کو بتاتی چلو کہ جو کہا جاتا ہے 70 ڈشز اور یہ اور وہ، ایسا کچھ نہیں ہوا. نارمل طریقے سے شادی ہوئی ہے. اور مریم نواز کا جو لباس اور مریم نواز کے جو جوتے اور مریم نواز کی جو جولری ہے وہ الگ بات ہے کہ جی ایک اپنی لائم لائٹ لے گئی. اور ہمیشہ ہی سے مریم نواز کے مہنگے جوتے اور کپڑوں کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، لیکن مریم نواز نے ابھی پچھلے دنوں اس چیز کا اعلان کیا کہ مجھے ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جس نے جو کہنا ہے وہ کہے، میرے ولو تسی جاؤ پہاڑ میں نے تو پہننا ہے. تو بہرحال وہ خوبصورت ہیں، وہ خوبصورت دکھتی ہیں، لیکن اب کی بار ان کی بیٹی جو ہیں وہ کافی زیادہ حسین دکھائی دی ہیں، اور دونوں ماں بیٹی نے سابیہ ساچی کا ڈریس ہی پہنا ہے. تو جناب آئی ہوپ کہ اتنی انفارمیشن کافی ہے. اگلے ولاگ میں آپ کو زیادہ انفارمیشن دوں گی اور پولیٹیکل ویڈیو بھی بناؤں گی. یہ ہلکا پھلکا سا ایک ولاگ تھا. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اپنی کسی پسندیدہ شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو میں اس پہ بھی ویڈیو بناؤں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.